होते उन सबसे दराज कद नजर आता, हजूर का कद उनसे ऊंचा नजर आता। बेशक उनमें से कोई आपसे ऊंचे कद वाला भी होता, लेकिन उससे भी सरकार ऊंचे नजर आते, किसी से कम नजर नहीं आते। और जहां कुछ पस्त कद वाले होते उनसे भी सरकार बुलंद नजर आते। ये सरवरे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खसूसियत थी, हजूर का एजाज था। तो फरमाया छोटे कद वाले से लंबे और ज्यादा तवील कद वाले से कम। बहुत लंबे कद वाले से कम इसलिए बज़ाहिर कम थे कि बहुत ज्यादा लंबा कद होना भी ये हुस्न का ऐब है, हुस्न नहीं है। तो जो कद्दे राना अल्लाह को पसंद था वो अपने महबूब अलैहिस्सलाम को अता फरमाया। फरमाया सर मुबारक बड़ा था, कैसुए मुबारक ज्यादा घुंघरियाले ना थे। अगर मुंह मुबारक उलझ जाते तो हजूर मांग निकाल लेते, वरना हजूर के गैसू सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कानों की लौ से नीचे ना जाते, कानों की लौ तक आवेजा रहते। चेहरा का रंग चमकदार था, पेशानी मुबारक कुशादा थी, अबरू मुबारक बारीक भरे हुए लेकिन बाहम मिले हुए न थे। दोनों अबरुओं के दरमियान एक रग थी जो गुस्सा के वक्त फूल जाती थी। एक एक रग के बारे में किस तरह किस मोहब्बत के साथ देखा देखने वालों ने। नाक मुबारक ऊंची थी, इसके ऊपर नूर बरस रहा होता था, देखने वाला गुमान करता था कि यह बहुत ऊंची है। दाढ़ी मुबारक घनी थी, दोनों रुखसार हमवार थे, दहन मुबारक कुशादा और दंदान मुबारक चमकदार और शादाब थे। दंदान मुबारक खुले थे, थोड़ा थोड़ा फासला था, बिल्कुल मिले हुए नहीं थे। बालों का खत जो सीना से नाफ तक चला गया था वो बारीक था। गर्दन मुबारक यूं थी जैसे किसी चांदी की गुड़िया की साफ गर्दन हो, ये वो इरशाद फरमा रहे हैं। तमाम आज़ाब मुतदिल थे और इनका एतदाल आशकारा था। शिकम और सीना मुबारक हमवार था, यानी पेट बाहर निकला हुआ नहीं था। सीना मुबारक कुशादा था, दोनों कंधों के दरमियान काफी फासला था। हड्डियों के जोड़ जखीम थे, सीना की हड्डी और नाफ के दरमियान बालों का खत मिला हुआ था। इसके अलावा सीना और शिकम बालों से साफ था। दोनों बाजुओं, दोनों कंधों और सीना के ऊपर वाले हिस्से में बाल उगे हुए थे। दोनों बाजुओं की हड्डी लंबी थी। हाथ मुबारक कुशादा थे, दोनों हथेलियां पुरगोश्त थी और दोनों पांव भरे हुए थे। तमाम अंदाम हमवार थे। ये हजरत हाला रदी अल्लाह तआला फरमाते हैं दोनों पांव का दरमियानी हिस्सा उठा हुआ था। जब कदम उठाते तो कुव्वत से उठाते, रखते तो जमा कर रखते। आहिस्ता खराम मगर तेज रफ्तार, देखने में महसूस होता था आहिस्ता चल रहे हैं, लेकिन रफ्तार ऐसी थी कि सब पीछे रह जाते थे। जब चलते तो यूं मालूम होता कि बुलंदी से पस्ती की तरफ तशरीफ ले जा रहे हैं। जब किसी तरफ इल्तिफात फरमाते तो हमातन मुल्तफत हो जाते, निगाहें झुकी हुई होती थी। आपकी नजर जमीन की तरफ तवील होती थी बनिस्बत आसमान की तरफ आपकी निगाह के। आपका देखना गहरा मुशाहिदा हुआ करता था। आप हुस्ने तदबीर से अपने सहाबा को शाहराह हिदायत पर चलाते, जिससे मुलाकात फरमाते उससे पहले खुद सलाम फरमाते थे। ये जनाबे हाला, जनाब हिंद इब्ने हाला रदी अल्लाह ताला अन्हु सरवरे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा मुबारक बयान कर रहे हैं। अब एक और आशिक का सुनिए, वो भी सरकार को देखने वाले थे और वो देखते थे और देख के सरकार की नात शरीफ पढ़ा करते थे। वो कहते हैं या रसूलल्लाह वहसनु मिन कलम तरकत आईनी वाजमलु मिन कलम तलिदिन निसाउ। अपना अपना अंदाज है। बहुत सारे लोगों ने वैसे लिखा, बहुत सारे लोगों ने कहा, बहुत सारी अहादीस हैं, उसके लिए रात का नहीं जिंदगी का एक बड़ा तवील हिस्सा चाहिए। एक सहाबी कहते हैं हजरत जाबिर रदी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं एक रात मेरे महबूब अलैहिस्सलाम सुर्ख धारीदार चादर ओढ़ के तशरीफ फरमा थे। 14वीं रात का चांद चमक रहा था और मैं काफी देर तक देखता रहा। मैं मवाजना करता रहा कि चांद ज्यादा हसीन है या मेरे आका मौला अलैहिस्सलाम का चेहरा ज्यादा हसीन है। कहते मैं काफी देर मवाजना करता रहा और काफी देर मवाजना करने के बाद आखिर मेरे दिल ने फैसला यह किया और फरमाते हैं मैं कहता हूं अल्लाह की कसम कि चांद 14वीं रात के चांद को भी देखा है और चेहरा मुस्तफा को भी देखा है। सरकार का चेहरा चांद से हसीन है। हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला जो रोज देखते थे, खुशकिस्मत थे जो देखते रहते थे। सहाबा इकराम की एक ग़िज़ा थी हुज़ूर को देखते रहना। अन्नज़रु अला वजह रसूलिल्लाह इबादतुन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हजरत सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तआला से पूछा गया आपकी ख्वाहिशात क्या है?
تو کہا ایک خواہش یہ ہے کہ سرکار کا چہرہ ہی دیکھتا رہوں، اس لیے کہ دنیا کے سارے عمل کرنے سے کوئی قاری، کو حافظ، کو حاجی، کو غازی، کو مجاہد، لیکن چہرہ انور دیکھنے سے صحابی بنتا ہے، اور کوئی اور عمل کر کے کوئی دنیا کا اور آدمی صحابی کے علاوہ صحابی کے مرتبے کو نہیں پہنچ سکتا۔ تو وہ چہرہ انور دیکھتے رہتے تھے، زیارت کرتے رہتے تھے، بلکہ ایسے بھی تھے، ایک نے آ کے عرض کی سرکار میں گھر بیٹھا ہوا تھا اور سوچ رہا تھا کہ یہاں تو جب جی چاہتا ہے آ کے چہرہ انور دیکھ لیتے ہیں، زیارت کر لیتے ہیں، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قیامت کے دن آپ کے صدقے اللہ نے اگر ہمیں جنت عطا فرمائی، آپ کے صدقے ہم جنت میں گئے تو وہاں آپ تو انبیاء کے مرتبے میں ہوں گے اور ہم تو غلاموں کے مرتبے میں ہوں گے، یا رسول اللہ ہم سے اوپر انبیاء کرام کی جماعت ہوگی، انبیاء سے اوپر رسول ہوں گے اور رسولوں سے بھی اوپر آپ کا درجہ ہوگا، حضور ہم وہاں آپ کی زیارت کیسے کریں گے؟ اس جنت میں ہم آپ کی زیارت سے محروم رہیں گے، اس جنت کا کیا فائدہ ہے؟ ایسے ایسے عاشق بھی تھے، سرکار کی بارگاہ میں حاضر ہو کے یہ عرض کر رہے ہیں کہ چہرہ انور کی زیارت سے محروم ہو جائیں گے جنت میں جا کے۔ قرآن پاک میں اللہ نے آیت نازل فرمائی، فرمایا جبریل جاؤ میرے محبوب کے عاشقوں کو تسلی دو، جا کے عاشقوں کو دلاسا دو، وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَٰئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِم مِّنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ۔ خدشہ رہتا ہے کہ کہیں ایمان نہ چلا جائے، ان کی صحبت کی وجہ سے کہیں ایمان غارت نہ ہو جائے۔ عاشقوں کے ساتھ، محبت والوں کے ساتھ بیٹھنے کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ محبت والوں کے ساتھ بیٹھیں گے تو جو ان پہ اللہ کا کرم نازل ہو رہا ہے، جو رسول اللہ کی نظر کرم ان پہ ہو رہی ہے، وہ ساتھ بیٹھنے والوں پہ بھی ہو جائے گی۔ عرض کی سرکار نعت عرض کرنا چاہتا ہوں، فرمایا سناؤ۔ کبھی کبھی موج میں ہوں، سائیں موج میں ہوں تو غلاموں کو اجازت مل جاتی۔ ہم نے تو اپنے اساتذہ کو دیکھا ہے، اپنے شیوخ کو دیکھا ہے، جن اولیاء اللہ کو دیکھا ہے، کبھی موج ہوتی تھی تو فرماتے تھے نعت سناؤ بھائی۔ ایک دن میں نے مولانا جامی رحمۃ اللہ علیہ کی نعت سنائی، بڑی دعائیں دی، فرمانے لگے کہ دیکھو کیسا کلام لکھا تھا مولانا جامی، چسوے من گزر آری من مسکین زناداری فدائے نقش نالینت کنم جاں یا رسول اللہ۔ حضور اگر آپ میرے کوچے میں آ جائیں، میرے گھر آپ رونق افروز ہو جائیں، کبھی ادھر سے گزر جائیں، آپ کے نشان قدم پہ اپنی جان قربان کر دیں۔ بڑی دیر روتے رہے، فرمانے لگے کیسی نعت لکھی ہے حضرت مولانا جامی رحمۃ اللہ علیہ، کیسے عاشق رسول تھے۔ تو کبھی کبھی یہ بزرگ موج میں ہو تو سن لیتے ہیں کچھ نہ کچھ شوق سے۔ فرمایا آج سناؤ، نعت سناؤ، اور ایسے نہیں، فرمایا ممبر پہ بیٹھو، اور بعض روایات میں تو آتا ہے کہ اپنی چادر مبارک بچھائی، فرمایا ممبر پہ بیٹھو اور ممبر پہ کھڑے ہو، ممبر پہ کھڑے ہو کے نعت سناؤ۔ حضرت حسان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیا نعت سنا رہے ہیں، فرماتے ہیں وَأَحْسَنُ مِنْكَ لَمْ تَرَ قَطُّ عَيْنِي وَأَحْسَنُ مِنْكَ لَمْ تَرَ قَطُّ عَيْنِي وَأَجْمَلُ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاءُ۔ عرض کرتے ہیں سونیا آج تک اس کائنات میں تیرے جیسا نہیں دیکھا، اس آنکھ نے تجھ جیسا حسن و جمال، تیرے جیسا تاجدار حسن و جمال نہیں دیکھا۔ فرماتے ہیں صرف یہ نہیں کہ میں نے نہیں دیکھا، وَأَحْسَنُ مِنْكَ لَمْ تَرَ قَطُّ عَيْنِي، میری آنکھ نے بھی نہیں دیکھا، اور وَأَجْمَلُ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاءُ، کسی ماں نے آپ جیسا جنا بھی نہیں ہے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ فرماتے ہیں کسی ماں نے آپ جیسا جنا کیسے ہو سکتا تھا؟ خلقت مبرأ من کل عیب، آپ کو تو آپ کے رب نے، پروردگار نے، خالق نے بے عیب پیدا فرمایا ہے، ہر عیب سے بے عیب پیدا فرمایا ہے۔ کأنک قد خلقت کما تشاء، محبوب میں عرض کرتا ہوں، حضرت حسان عرض کر رہے ہیں، عرض کرتے میں عرض کرتا ہوں میرا عقیدہ یہ ہے کہ نور مصطفیٰ تو پیدا ہو چکا تھا نا پہلے ہی، یا رسول اللہ آپ کی صورت مبارک، آپ کا جسم اطہر آپ نے جیسے چاہا آپ کے رب نے اسی طرح پیدا فرما دیا۔ کأنک قد خلقت کما تشاء، تو جسے رب نے